उमर अता बंदयाल साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो इस वक्त में तमाशा लगाया हुआ है और अपने साथ जो एक टोला इकट्ठा किया हुआ है। अच्छा, उसको एक और हम सिनेरियो में देखेंगे, एक और तरीके से देखेंगे कि ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन आई, ये एक प्रोग्राम था। तो उसको हेड कर रहे थे जनरल कमर जावेद बाजवा। अच्छा, पीछे से प्रोग्राम देने वाले और लोग थे, उनके मफादात, फिर इन्होंने अपना कट लिया, दीगर ने अपना कट लिया, जनरल फैज़ हमीद ने अपना काम किया व दीगर लोगों ने। सबके नाम मौजूद हैं जो फ्रंट पे हैं। बहुत सारे अभी जो है ना बिल्कुल पसे पर्दा है। अच्छा, उसका उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जिस तरीके से एलिवेट किया जा रहा था, जैसे मज़ाहिर अली अकबर नकवी को जनरल फैज़ ने बड़े ख़ास तरीके से जो है ना एलिवेट करवाया और वो इस वक्त में अपना काम कर रहे हैं। अच्छा, सब समझ रहे हैं कि शायद हम प्रोटेक्ट हैं और हमें कुछ नहीं होने वाला, लेकिन जिस जगह पर मामला आ गया ना, अब इनका कड़ाका निकलेगा, नहीं तो पाकिस्तान का कड़ाका निकलेगा। तो इन पाकिस्तान का कड़ाका निकलता है या इनका कड़ाका निकलता है, यानी कि इस पूरे बाजवा डॉक्ट्राइन का कड़ाका निकलता है, इनमें से एक का कड़ाका तो निकलना ही है। तो पाकिस्तान क्योंकि अभी ये है कि 22-25 करोड़ अवाम है और पूरी एक स्टेट है, और राज जो है वो अफशा हो चुका हुआ है कि जो जो कुछ इन्होंने किया वो अपनी जगह पे। लेकिन अगर आप इसको देखें एक और तरीके से कि ये जो उमर अता बंदयाल साहब हैं जो कुछ कर रहे हैं, और उनके साथ जस्टिस एजाजुल एहसन है, और फिर मुनीब अख्तर साहब हो गए, ये जो कुछ कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं? देखिए, इन लोगों का तमाम रिकॉर्ड जो है ना उनके पास मौजूद है, जिन्होंने इनके साथ मिलके मतलब मिलके जिन्होंने प्रोग्राम बनाया। तो अब वो रिकॉर्ड इसलिए रखते हैं कि हिलने ना दिया जाए, और रिकॉर्ड उसमें से इतना ही निकालते हैं कि जिसमें वो मतलब ठिकाने लग जाएं और हम बच जाएं। जो रखने वाले हैं वो इंटरनेशनल माफिया है, इंटरनेशनल, जिसको खलाई मखलूक कहते हैं ना। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ कहते थे कि खलाई मखलूक है, तो वो होती है नजर नहीं आती, तो वो ये होती है जो इनको ऑपरेट कर रही है। अच्छा, उसके बाद जो दीगर जो जजेस हैं जो जूनियर हैं हाई कोर्ट के अंदर, और उनको एलिवेट करके उनको सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। अब जो उनको लाया गया ना, तो उनको ये उनमें ये डर पहले पैदा किया गया कि तुम्हारी लूटमार या तुम्हारी बदनीयती बदमालियां वो अपनी जगह पे, लेकिन अगर तुम हमारा साथ नहीं दोगे और सीधे रास्ते को चूज करोगे तो तुम बचोगे नहीं। तो वो वहां पे ब्लैकमेल होके, तो ये कहते हैं कि रास्ता एक ही है, लूटमार का और इस ग्रुप के साथ चलना। तो उनको भी गुंजाइश नहीं नजर आ रही। तो ये जो इंसान ना कहा जाए कि उनमें से कोई एक या दो या तीन जो इंसान ना वो कोई सीधे रास्ते पे आ जाएंगे या वो अपनी राय बदलेंगे, मजबूर है, राय नहीं बदलेंगे। इस वक्त में जो मामला है वो 8 और 7 का कहा जा रहा है, लेकिन 7 जो उनसे है ना वो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करने वाले हैं। वो हम ख्याल की तरीके से नहीं है कि एक ग्रोह बन के, एक माफिया की सूरत जो है ना अख्तियार करके और कलेक्टिव मूव करते हैं। नहीं, ऐसे ये जो है ना बाकी के साथ जो है ना ये कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करते हैं। एक कहता है मैं नहीं जाऊंगा दावत में, ठीक है, उसको हो सकता है कि बुलाया ही ना हो या इस तरीके से बुलाया हो, बाकी सारे चले गए। अच्छा, एक कहता है मैं पार्लियामेंट के सामने जाके तो ये मैसेज दूंगा कि मैं तो आइन का फॉलोवर हूं, तो वो आ गया, बाकी के नहीं आए। और देखते हैं मुख्तलिफ जगहों पे उनकी मुख्तलिफ राय होती हैं, लेकिन ये राय जो उनसी होती है ना, जो 7 जजों की है, मुख्तलिफ राय, यही जो इंसान कानून का हुस्न होता है कि एक कानून की किताब उसको पढ़कर समझना और उसको बयान करना। तो ये उनके जो डिसीजंस होती हैं वो उनकी राय होती हैं, और जो कलेक्टिव डिसीजंस हो जाते हैं वो एक बेंच का डिसीजन कहलाता है। इनको इस तरीके से गिरफ्तार किया हुआ है, यानी कि गिरफ्तार इस सेंस में कि वो निकल नहीं सकते। अब पार्लियामेंट के अंदर अगर हम देखें जो सूरत हाल चल रही है, जिस तरीके से ख्वाजा आसिफ साहब की एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीर जो कि अब इस वक्त में सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई है कि बुलाओ इन जजिस से, पूछो इनकी कार्रवाइयाँ भी पूछो कि इन्होंने जो मर गए उनका भी हिसाब करो। तो भाई ये हिसाब किए बगैर ना पाकिस्तान के अंदर बेहतरी आ ही नहीं सकती। और एक और आप बात देखें, कल का दिन जो गुजर गया ना बड़ा इंपॉर्टेंट था। इंपॉर्टेंट इस तरह से था कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जिनसे इंटेलिजेंस एजेंसियां थी ना वो ये चेक कर रही थी, और इंटेलिजेंस के दीगर ग्रुप
اب جیسے کہ لیٹ سپوز کوئی پارٹی کا سربراہ ہے جیسے میاں محمد نواز شریف ہیں، ان کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز کی نہیں رپورٹ ہوتی، لیکن انٹیلیجنس ضرور ہوتی ہے، یعنی کہ جو پرائیویٹلی جو انفارمیشن دیتے ہیں وہ ضرور آتی ہیں کہ ہم نے یہ دیکھا، یہ صورتحال تھی، یہ سیناریو تھا۔ عمران خان صاحب کی جو اسٹریٹ پاور ہے نا وہ صفر ہو گئی، اس لیے کہ انہوں نے اتنے جھوٹ بولے ہیں اور مسلسل جھوٹ بولے ہیں کہ فورن میں تو ان کی نظر آتی ہے ویورشپ اور تھوڑی بہت جو ان سے فالوئنگ نظر آتی ہے، گراؤنڈ کے اوپر ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ یار تم 3.5 سال 4 سال حکومت کر کے گئے ہو، کوئی اتنی ایجیٹیشن نہیں، اگر جلسے کیے ہیں جلوس کیے ہیں تو گراؤنڈ میں کیے ہیں، تمہارا کون سا جلسہ اور جلوس ہوتا ہے جو کہ ہوتے ہی روڈ کے اوپر ہے، آدھی مطلب جو انسان عوام گھیری ہوئی ہوتی ہے کہ جو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں لوگوں کو، منوسوں کو، کہ یار تم ہمارا راستہ دو، ہم اپنے گھروں کو جائیں، ہم مریض کو لے کے جائیں، ہم اپنے بچوں کو اسکول لے کے جائیں، تم نے جناب عجیب ہی تماشا لگایا ہوا ہے، ہر شخص پریشان، مریض جناب وہ روڈوں پہ جن رول رہے ہوتے ہیں، عذاب ایک آیا ہوا ہوتا ہے، 1 دفعہ 2 دفعہ 10 دفعہ 100 دفعہ چل جاتا ہے، لیکن یہ مسلسل کاروائی ہے، لوگ پریشان ہو چکے ہوئے ہیں اس پی ٹی آئی کے طریقہ کار سے۔ پروٹیکشن ان کو ملتی ہے جناب عدالت سے، ان کو پروٹیکشن ملتی ہے انٹرنیشنل میڈیا کی، وہ رپورٹنگ کرتا ہے الٹی سیدھی۔ اچھا یہ ساری صورتحال ہے۔ دوسری طرف وہ یہ کہ جو کل کا دن تھا نا، اس کے اندر یہ جو ریلی کی ہے نا عمران خان نے، گاڑی کے اندر بیٹھ گیا اور میکسیمم جو انٹیلیجنس ایجنسیز بتا رہی ہیں اور انٹیلیجنس جو پرائیویٹ جو ایجنسیز ہی ان کو کہیں، ان کی جو رپورٹ ہے وہ یہ آ جاتا ہے کہ میکسیمم جو بندہ اکٹھا ہوا ہے نا وہ 6000 ہوا ہے۔ اب جو ساری صورتحال تھی اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو کل کے اندر جو کچھ ہونا تھا تو یہ چلا گیا کہ عمران خان کے پاس اب اسٹریٹ پاور نہیں ہے، لیکن آگے جو اس کے پاس جو کارڈز ہیں، اس کا واحد جو کارڈ ہے وہ نظر آتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو بندیال کورٹ ہے وہ جو ہے ایک ہی ڈر کے ساتھ آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ کسی طریقے سے کوئی ایسی صورتحال نہ بنے کہ ہمارے اگینسٹ کوئی کاروائی ہو جائے، اور اگر ایسا ہو گیا تو پھر پرابلم بنے گی۔ یعنی کہ جو دیگر ججز ہیں جس کے بارے میں نے سٹارٹنگ میں بتایا کہ جو جونیئر ججز تھے ان کو ایلیویٹ کر کے سپریم کورٹ میں لایا گیا، لیکن وہ اس چیز کا حق نہیں رکھتے تھے۔ اب ماضی کے اندر جو قوانین ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے یا کورٹ آف کنڈکٹ ہے، اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو آنے والے جو چیف جسٹس ہیں نا وہ یہ کسی بھی یا یہ موجودہ بھی یہ سن کر کہ بھئی ایسا ہوا کوئی نوٹس لے سکتے ہیں، اور اس کے اوپر جو انسان ہے جو ایلیویٹ کیے ہوئے ججز ہیں ان کو واپس ہائی کورٹ میں بھی بھیج سکتے ہیں اور ان کو ریموو بھی کر سکتے ہیں، یہ ایکشن لے سکتے ہیں۔ تو جو 4 ججز کہہ لیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو ہم خیال گروپ کے اندر ہیں، وہ تو بالکل اس بات پہ جو انسان وہ ہیں کہ اگر قاضی فائزیزہ آ گئے تو انہوں نے یہ ایکشن لے لینا ہے اور ہمارا جو انسان فیوچر تباہ ہو جائے گا۔ تو پھر ہم بات کریں گے جی مزید اس ٹائم کی جو موجودہ صورتحال ہے وہ یہی ہے، دیکھتے ہیں ابھی پارلیمنٹ مزید کیا لیتی ہے، کیونکہ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ ایک دوسرے کا مقابلہ کر رہے ہیں کھل کے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔